बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। मैंने आपको बताया था कि जो पेट्रोल और डीजल की कीमतें बढ़ी हैं, लोगों को इसके ऊपर एहतजाज करना पड़ेगा, वरना फिर मामला इनके हाथ से निकलता जाएगा। खबर ये सुन लीजिए कि आज हुकूमत ने जो पेट्रोल और डीजल की कीमत बढ़ाई, 2 दिन पहले बढ़ा दी, सुबह सवेरे बढ़ा दी, और जो मामूल का ज़ाब्ता है जिसमें हम ये देखते हैं कि ओगरा समरी भेजता है, उसकी भी परवाह नहीं की गई। तो अगली खबर ये सुन लीजिए, वो ये है कि जनाब आली मजीद सूरत हाल उस तरफ जा रही है कि कीमतें मजीद बढ़ाई जाएंगी। और जो खबर ये आई है कि जो रिफाइनरी और एक्स रिफाइनरी उसका बिल है उसमें इजाफा किया गया है। अब इस हवाले से कुछ और चीजें आ रही हैं, और वो चीजें ये हैं कि लोग एहतजाज कर रहे हैं, लोगों ने रोड्स बंद करना शुरू कर दिए हैं, लोग बाहर निकले हैं, सोशल मीडिया के ऊपर खबरें आ रही हैं। मिसाल के तौर के ऊपर एबटाबाद के अंदर लोगों ने एहतजाज किया है, लाहौर के अंदर लिबर्टी चौक के ऊपर सिविल सोसाइटी के लोग इकट्ठे हैं। इसी तरह से सोशल मीडिया के ऊपर हर जगह के ऊपर है कि अगर आप खुद नहीं निकलेंगे तो हुकूमत आपकी हरगिज भी परवाह नहीं करेगी। लेकिन इसके बीच में हो क्या रहा है? बजाय इसके कि अवाम की इस आवाज के ऊपर आगे किया जाए, बल्कि अब खबर यह है कि सिर्फ बात यहां तक नहीं रखेगी, बल्कि गैस की कीमतें बढ़ाने का भी हुकूमत ने फैसला कर लिया। और ये सारे काम कहां से हो रहे हैं? अगर आपको लगता है कि सिर्फ शहबाज शरीफ हुकूमत कर रही है तो आपकी गलत फहमी है। उनको कहीं ना कहीं से आशीर्वाद है कि आप, मैं कहता हूं, तबाही मचा दें, लेकिन आपकी तरफ कुछ नहीं होगा। मीडिया पाकिस्तान का मैनेज्ड है। पाकिस्तान का मीडिया लोगों को सच नहीं दिखाता। वो मीडिया जो इमरान खान के दौर के अंदर हर वक्त लोगों से पूछता था महंगाई, वो मीडिया जो मरीम नवाज और हमजा शहबाज के महंगाई मुकाओ मार्च की बात करता था, वो मीडिया जो बिलावल के सिंध से, उसमें लोग नहीं थे, उसके बावजूद भी इस मार्च को कवर करता था, आज वो मीडिया खामोश है। और मैं आपको बता ये देना चाहता हूं कि अब इस सारी सूरत हाल के दौरान हुकूमत क्या कर रही है। हुकूमत बजाय इसके कि वो इस तरफ आए और ख्वाजा साद रफीक ये कहते हुए नजर आए कि जिन पेट्रोल पंप्स वालों ने ये पेट्रोल नहीं दिया उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। होनी नहीं चाहिए भाई, आप हुकूमत के अंदर हैं, आप विफाकी वजीर हैं, आपको इस चीज का इल्म होना चाहिए। अब एक जानिब ये कर क्या रहे हैं? इमरान खान चूंकि लोगों को आवाज दे रहा है, शऊर दे रहा है, उनको एहसास दिला रहा है कि ये आए थे कि हम महंगाई खत्म करेंगे, इन्होंने आपको खत्म करने का फैसला कर लिया है। अब जरा खान साहब ने ट्वीट किया 2:11 के ऊपर, कहा कि करप्ट नाअहल इंपोर्टेड सरकार के हाथों मईशत की बद इंतजामी का यह आलम है कि उसने डीजल पेट्रोल की कीमतों में ताजा इजाफे और 33 रुपए की कमी के साथ डॉलर को 262 रुपए पर पहुंचाकर अवाम प्लस तनख्वाहदार तबके को कुचल डाला है। अब 200 अरब के मिनी बजट के साथ बिजली प्लस गैस कीमतों में इजाफा, 35% की गैर मामूली महंगाई मुतवक्के है। अब होना तो ये चाहिए था कि जब इमरान खान कह रहे हैं कि उन्होंने अवाम और तनख्वाहदार तबके को कुचल दिया है, तो ये कोई इस हवाले से कोई बेहतर चीज लेके आते, बताते जी हमारे पास प्लान ये है, इतने महीने बाद हम करेंगे, सूरत हाल बेहतर हो जाएगी। तो ख्वाजा आसिफ साहब क्या फरमा रहे हैं? उन्होंने सियालकोट में मीडिया से गुफ्तगू की, उन्होंने हल ये निकाला है इस महंगाई का, इस सबका, कि इमरान खान को गिरफ्तार कर लिया जाए। और उन्होंने कहा जी अगर पीडीएम की बाकी लीडरशिप गिरफ्तार हो सकती है तो फिर इमरान खान भी गिरफ्तार हो सकते हैं। इसका मतलब यह है कि यही ख्वाजा आसिफ जिन्होंने खुद अपने पसंदीदा शो शाहजेब खानजादा और जियो न्यूज के ऊपर बैठ के कहा था कि इमरान खान की गिरफ्तारी का कोई प्लान नहीं है, अब वो ये फरमा रहे हैं कि गिरफ्तार कर लेते हैं। उसकी वजह क्या है? हम सबको तवक्को ये है कि हुकूमत की बैशिंग जितनी हो रही है, हुकूमत का जो बयानिया है, जो सलामी 35 रुपए की उन्होंने दी है मरियम बीबी को, उसको लेके अब ये कोई ना कोई ब्लंडर करेंगे। एक मैंने आपको बताया कि चौधरी परवेज इलाही के खिलाफ इन्होंने मुकदमा दर्ज कर लिया शराब की बोतलें बरामद होने का। उसके बाद इन्होंने क्या किया कि यहां पे मोहम्मद खान भट्टी के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। फिर अली अफजल शाही एक वजीर रहे हैं तहरीक इंसाफ के, वो बुनियादी तौर पे चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के दामाद हैं, उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। अब इमरान खान की गिरफ्तारी की शुरुआत छोड़ दी गई है। दूसरी जानिब राना सनाउल्लाह वापस आए हैं और जियो न्यूज ने कहा जी नवाज शरीफ से अहम टास्क लेकर राना सनाउल्लाह वतन वापस पहुंच गए। वो अहम टास्क क्या है मैं आपको बता देता हूं। वो अहम टास्क वही है जो जरदारी का बच्चा जो पंजाब में लगा है, जिसने कहा था कि मैं इमरान खान को गिरफ्तार कर सकता हूं और मैं गिरफ्तार करके दिखाऊंगा, वही सूरत हाल है। लेकिन क्या इससे मसला हल हो जाएगा? और जो जरदारी का बच्चा है वो कितना न्यूट्रल है मैं आपको एक खबर दे देता हूं। आज डॉन अखबार ने लिखा कि पीएम शहबाज
PSO posted as Secretary to Punjab Caretaker CM. یہاں پہ سمیر سید ایک شخصیت ہیں اور وہ بلکہ سمیر احمد سید ان کا پورا نام ہے. جو سمیر ہیں وہ جناب عالی اس وقت شہباز شریف کے پرسنل سٹاف آفیسر کے طور پہ کام کر رہے تھے. ان کو گریڈ 19 کے افسر کو اٹھا کے زرداری کے بچے محسن نقوی کا سیکٹری لگا دیا گیا ہے. یعنی آپ یہ سمجھیے کہ شہباز شریف نے اپنا خاص بندہ وہاں پہ بھیج دیا ہے. اب بھی اگر آپ یہ توقع رکھتے ہیں کہ یہ نیوٹرل ہیں تو پھر آپ کی غلط فہمی ہے. یہ چیزیں اس طرح سے ہوتی ہوئی اور وہ کہہ رہے ہیں جی بجائے اس کے کہ عمران خان کی سیکیورٹی بڑھائیں, عمران خان کی پروٹیکشن میں اضافہ کریں, وہ کہہ رہے ہیں جی عمران خان آصف زرداری پر قتل کی سازش کا الزام عمران خان نے نیا پتہ کھیلا ہے جس سے خون خرابہ ہو سکتا ہے. یعنی عمران خان کے حوالے سے آپ کی خود انٹیریئر منسٹر رانا ثناءاللہ کا کہنا ہے کہ عمران خان کے خلاف فورن ایجنسی جو ہیں وہ کوئی نہ کوئی کارروائی کر سکتی ہیں, اور آپ عمران خان اگر اپنے تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں تو آپ ان تحفظات کو ہٹانے کی بات نہیں کر رہے. اور پھر خان صاحب کو بھی چیزوں کا اندازہ ہے اس مومنٹ کے اوپر. جب آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو زمان پارک کے اندر جو ہے وہ ایک اہم آج اجلاس ہوا ہے, اور وہ جو تصاویر جو ویژولز آئے ہیں وہ عمران خان کے مخالفین کے لیے خاصے تکلیف دہ ہوں گے. وہ تکلیف دہ کیوں ہوں گے؟ اس لیے تکلیف دہ ہوں گے کہ آج عمران خان بہت خوشگوار موڈ کے اندر تھے, عمران خان فزیکلی فٹ نظر آ رہے تھے. اپنی تمام جو ان کی سینئر لیڈرشپ ہے اور تحریک انصاف کی جو کور کمیٹی ہے اس کا اجلاس ہوا ہے, وہاں پہ باہر آنا یہ خان صاحب کا پہلا ایسا سیاسی اجتماع ہے بڑے نمبر کے اوپر جب سے ان کو یہ وزیر آباد والا واقعہ ہوا ہے. اس میں اہم سیاسی فیصلے کیے گئے ہیں کہ حکومت کو لے کے ان کی آئندہ اسٹریٹجی کیا ہوگی, کس طرح سے. میرا خیال ہے وہ ٹف ٹائم دیں گے چونکہ یہ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں, اور الیکشن سے بھاگنے کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان ان کو بھاگنے نہیں دیں گے. لیکن ظاہر بات ہے ان کے پاس وہ چیزیں اس وقت نہیں ہیں, نمبر ان کا کم ہے, عوامی سطح کے اوپر پاپولیرٹی زیرو ہے. انہوں نے مریم نواز کو لا کے ٹرائی کر لیا کہ شاید بوسٹ مل جائے, کل شو فلاپ ہو گیا, مایوسی میں مزید اضافہ ہو گیا ہے. تو اب انہوں نے کوئی بڑی کارروائی کرنی ہے توجہ ہٹانے کے لیے. شاید یہ بارش کا انتظار کر رہے ہیں کہ بارش ہو, اور لاہور کے اندر چونکہ بارش ہوئی بھی ہے تو زمان پارک کے باہر لوگ جو ہیں وہ ذرا سائڈ پہ ہو جائیں تو عمران خان کی گرفتاری آسان ہو. حالانکہ عمران خان نے خطاب میں بتا دیا تھا کہ گرفتار کرنا ہے تو وارنٹ گرفتاری لے آؤ, دن میں آ جاؤ, گرفتار کرو, بغیر کسی مزاحمت کی گرفتاری ہو جائے گی. لیکن وہ فی الحال کسی اور چکر کے اندر ہیں. اور فواد چوہدری صاحب آپ جانتے ہیں کہ ان کو گرفتار کیا ہوا ہے. ان کو آج صبح سویرے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اسلام آباد کی پولیس فواد چوہدری صاحب کو گاڑی پہ لاہور لے کے گئی, وہاں پہ فورینسک لیب کے اندر ان کا ٹیسٹ کرایا گیا ہے, اور ٹیسٹ کروانے کے بعد آج کے روز ہی فواد چوہدری کو واپس اسلام آباد لے جایا جا رہا ہے. بھلا کیوں؟ یہ بنیادی طور پہ ٹارچر کرنا ہوتا ہے, کسی کو تکلیف دینا مقصود ہوتا ہے تو اس قسم کی حرکتیں کی جاتی ہیں. لیکن چلیے ان حرکتوں سے اگر آپ جو سوچ رہے ہیں کہ فواد چوہدری ٹوٹ جائیں گے تو آپ کی غلط فہمی ہے. دوسری جانب خدشہ یہ ہے کہ فواد چوہدری صاحب کی گرفتاری کے دوران ان کے اوپر تشدد ہو سکتا ہے, تو اسلام آباد کی مقامی عدالت نے اس تشدد کے خدشے کے پیش نظر کل تک ان کے طبی معائنے کی رپورٹ جمع کروانے کا حکم دے دیا ہے, اور کہا ہے کہ وہ تفصیلی رپورٹ جمع کروائی جائے. لیکن کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے, وہ جو تفصیلی رپورٹیں ہیں پاکستان میں وہ بھی تیار ہو جاتی ہیں. اگر آپ کو رپورٹوں کا شک ہو تو جو نواز شریف کی رپورٹیں تیار کر کے جنہوں نے باہر بھجوا دیا, باقی کیا ہے. ایک خبر اور ہے اور وہ عمران خان سے متعلق ہے کہ عمران خان کو پارٹی سربراہی سے ہٹانے کی کارروائی ہے, اور عمران خان کی درخواست کے اوپر کیس سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا ہے. لاہور ہائی کورٹ میں انہوں نے الیکشن کمیشن کی کارروائی کو چیلنج کیا ہوا تھا, اس کے خلاف درخواست کو سماعت کے لیے مقرر کرتے ہوئے کاز لسٹ جاری کر دی گئی ہے. کل یعنی 30 جنوری کو 5 رکنی بینچ لارجر بینچ اس کیس کی سماعت کرے گا, جس میں جسٹس شاہد کریم ہیں, جسٹس جواد حسن ہیں, جسٹس شمس محمود مرزا ہیں, جسٹس شہرام سرور ہیں. یہ بینچ کے اندر ہیں. لاہور ہائی کورٹ جسٹس جواد حسن صاحب نے اس حوالے سے لارجر بینچ کی حوالے سے تجویز دی تھی جو چیف جسٹس نے منظور کر لی ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ عمران خان کو کیا اس طرح سے ہٹا پاتے ہیں, نہیں ہٹا پاتے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.